बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस पेज पर मुझे सुनने वाले उम्मीद है खैर व आफ़ियत से होंगे। आप सबको बैत नंबर 130 में खुशामदीद। आइए तमाम साथी मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। ये बैत भी हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने इश्क के मुतल्लक़ ही लिखा है कि इश्क के मैदान में मर्दों की तरह चलो, तब ही उस शाकान खुदा को विसाल हक़ नसीब होगा। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह इस बैत में फरमाते हैं, इश्क मुहब्बत दरिया दे विच थी मर्दाने तरिए हो। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दरियाए इश्क व मोहब्बत में मर्दों की तरह तैराकी करनी चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तालिबुल दुनिया मुखन्नसुन तालब उक़बा मुअन्नसुन तालब मौला मुज़क्करुन। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया का तालब हिजड़ा है, जन्नत का तालब औरत की तरह है, और तालब मौला यानी रब ताला का तालब मुज़क्कर मर्द है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क व मोहब्बत के दरिया में मर्दों की तरह चलना चाहिए, क्योंकि आशिक़ हकीकी उसे कहते हैं जो रब ताला का आशिक़ है और रब ताला से इश्क मर्द करता है। बेखौफ व ख़तर होकर मर्दों की तरह इसमें दाखिल हो जाओ। सूरह अल इमरान आयत नंबर 31 में फरमाने खुदा है, ए हबीब, लोगों से कह दो कि अगर तुम हकीकत में अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी पैरवी इख्तियार करो। अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारी ख़ताओं से दरगुज़र फरमाएगा। वो बड़ा माफ़ करने वाला और रहीम है। सूरह अल इमरान आयत नंबर 195 में फरमाने खुदा है, मैं तुम में से किसी का अमल ज़ाया करने वाला नहीं हूँ, ख्वाह मर्द हो या औरत, तुम सब एक दूसरे के हम जिन्स हो। लिहाजा जिन लोगों ने मेरी खातर अपने वतन छोड़े और जो मेरी राह पर अपने घरों से निकाले गए और सताए गए और मेरे लिए लड़े और मारे गए, उनके सब कसूर मैं माफ़ कर दूंगा। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी एक किताब मुहकमुल फ़ुक़रा में फरमाते हैं, तू बहरे तौहीद में गर्क होकर फ़ना फ़िल्ला हो जा, ताकि तू खुद बाकी न रहे, क्योंकि दम का ताल्लुक़ खुदी के साथ है। इसे खाकानी जिस मुकाम पर इसमें अल्लाह के तसव्वुर में गर्क होकर वजूद नूर हो जाता है, वहाँ दम और अहले दम नामहरम है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह इस बैत के दूसरा मिसरा में फरमाते हैं, जिस जा होण गज़ब दियाँ लहरां कदम उठाई धरिए हो। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जिस जगह शदीद और सख्त किस्म की लहरें बहती हों, उसी जगह पर कदम रखने चाहिए। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस दुनिया में दुनियावी लज्जतें और ऐशो इशरत शदीद और डुबो देने वाली सख्त लहरें हैं। आशिक़ को इस दुनिया में रहते हुए ही रब ताला के साथ इश्क की मनाज़िल तय करनी चाहिए। जिस तरह एक गंदे पानी के तालाब में मुर्गाबी 24 घंटे रहने के बावजूद अपने परों पर गलाज़त का एक छींटा भी नहीं रहने देती, इसी तरह आशिक़ हकीकी को इस गलीज़ और फ़ानी दुनिया में रहते हुए अपने रब के साथ इश्क करना चाहिए और जुड़े रहना चाहिए। सूरह अलम नशरह आयत नंबर 5 और 6 में फरमाने खुदा है, बस हकीकत ये है कि तंगी के साथ फराखी भी है, बेशक तंगी के साथ फराखी भी है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब तैगे बरहना में एक मुकाम पर फरमाते हैं, जो कोई वहदत खुदा में गर्क है
وہ ہمیشہ راز خداوندی یعنی رب تعالیٰ کے دیدار کا نظارہ کرتا ہے، اور معرفت الہی کی انتہا بھی یہی دیدار خدا ہی ہے جو اسے حاصل ہو جاتا ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے تیسرا مصرع میں فرما رہے ہیں، اوجڑ جھنگ بلائیں بیلے، ویکھ ویکھ نہ ڈریے ہو۔ اس مصرع میں لفظ اوجڑ جھنگ کا تذکرہ ہے، ایسا گھنا جنگل جہاں سے گزرنا مشکل ہو۔ دوسرا لفظ ہے بیلے، یعنی وہ دریائی علاقہ جہاں چلنا مشکل ہو۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دریائے وحدت میں داخل ہونے والے فقراء کو دنیاوی معاملات ایسے اپنی لپیٹ میں لینے کی کوشش کرتے ہیں جیسے کسی جنگل میں خوفناک قسم کی جھاڑیاں ہوں جن میں موذی قسم کے جانور بھی ہوتے ہیں۔ اس دریائے وحدت میں داخل ہونے کے لیے ایسی مشکلات سے دوچار تو ہونا پڑتا ہے، مگر ان حالات سے خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب فضل اللقاء خرد میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، اگر کوئی مجھ سے دیدار خداوندی حاصل کرنا چاہتا ہے تو پھر وہ اس بات کے لیے تیار ہو جائے کہ میں تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں، لیکن وہ اپنا سر پیچھے نہ ہٹائے، یعنی جان کی بازی لگانے کے لیے تیار ہو جائے۔ اسی کتاب میں ایک اور مقام پر آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو طالب نہ دم ماریں نہ راز ظاہر کریں اور نہ ہی جان کی پرواہ کریں، ایسے ہی طالب اللہ تعالیٰ کے دیدار کے لائق ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے چوتھے مصرع میں فرما رہے ہیں، نام فقیر ہے تھیندا باہو، وچ طلب جے مریے ہو۔ اس بیت کے مصرع میں لفظ تھیندا کا تذکرہ ہوا ہے، یعنی ہوتا ہے۔ اے باہو، فقیر وہی ہو سکتا ہے جو رب تعالیٰ کی طرف میں مر جائے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ یعنی ہو کے ساتھ وہی فقیر رہ سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طلب میں اپنی نفسانی خواہشات کو ختم کرے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب نور الہدیٰ کلام میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، ثابت قدم فقیر کے لیے دنیا و آخرت دو قدم ہیں۔ جو فقیر سر کی بازی لگا کر فقر حاصل کرتا ہے وہ دنیا و آخرت کی قید و بند سے اور تمام غموم سے مبرہ ہو جاتا ہے۔ فقیر ایک قدم دنیا سے اٹھاتا ہے تو عقبہ میں رکھتا ہے، اور دوسرا قدم با توکل عقبہ سے اٹھا کر آدھا قدم معرفت اور توحید میں چلتا ہے۔ اس آدھے قدم میں فقر کی منزل کی انتہا کو پہنچ جاتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یعنی فقر کی منزل میں فقیر کی انتہا اللہ ہی ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کلید التوحید کلام میں فرماتے ہیں، تو بحر توحید میں ایسا غرق ہو جا کہ تو بذات خود نہ رہے، کیونکہ جہاں وحدت اور راز ربانی ہے وہاں انسانی دم نام محرم ہے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ بیات باہو کے بیت نمبر 131 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔